हजूर फरमाते ने वेचना ही वेखी जावे तो आखे जी जिवें तुहाडी मर्जी। हजूर फरमाते किन्ने पैसे लेने नहीं जिन्हें दे दियो। तुसी सुभान अल्लाह घर जाके कह लियो। हो सकता किसी का ना दिल करता होवे आखण मौलवी टिल ला ला असीं भी टिल ला लेना असीं भी नहीं कहनी। हाय हाय किन्ने पैसे लेने नहीं जिन्हें दे दियो। आका फरमाते ने अच्छा इन्ने बड़े ने बड़े ने। हजूर फरमाते मेरे को अज पैसे तो कोई नहीं तो जे तू कल आके लै ले जी जिवें आखो। ऊंट का बच्चा दिता ते चला गया चलदा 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 ओ गली दी नुक्कर ते पहुंचा ना तो उधरों आन पे मौला अली। मैनू आदल भाई ने कहा सी कि मिलाद भी पढ़ना है तो अल बैद का जिक्र भी करना है तो मैं नाल नाल इंशाअल्लाह टच पांदा जा रहा। उधरों आन पे मौला अली का नाम सुन के बुढ़ियां च भी जवानी आ जाती है तो तुसी जवान ही बुढ़े बने हो। हजूर फरमाया जी दा मैं मौला उदा इंज नहीं यार हाथ चौकिया खोजी दा मैं मौला उदा। ओए अली होवे जिन्हां दी विलादत काबे दे अंदर ते शहादत मस्जिद दे अंदर हुण बोलो जी दा मैं मौला उदा। हजूर ने आख्या फरमाया कि अली का नाम लेना भी इबादत है अली का चेहरा वेखना भी इबादत है जिदा मैं मौला उदा। अली पाक दे कोल एक बंदा आ गया कहन लगा जी तुहानू जेड़ा सवाल करिए फटोफट ही दस दिंदे हो किवें दस दिंदे हो। फरमाया बेलिया किन्नियां उंगलियां नहीं आंदा जी 5। फरमाया फटोफट ही दस दिता ही आंदा जी हर वेले सामने रहिंदियां। फरमाया फिर चुप कर जा कायनात भी अली दे सामने रहिंदी है जिदा मैं मौला उदा। उधरों आन पे मौला अली अराबी गया अली पाक की मुलाकात हो गई। अली पाक फरमाते किथे गया सैं आंदा जी हजूर कोल। अली पाक फरमाते फिर आंदा हजूर नूं मेरे ऊँट का बच्चा पसंद आ गया तो हजूर रख लिया। अली पाक फरमाते पैसे आंदा हजूर फरमाते ने पैसे कल लै लई। अली पाक फरमाते ने जे कल हजूर ना लभे तो पैसे कौन देवेगा। ਉਹਦੇ दिल च ख्याल आया वाकई जे कल हजूर ना मिले तो मैनू पैसे कौन देगा। उन्हें उतों ही लिया यू टर्न। सियासी बंदा ले ले तो मान लेंदे हो उतों ही यू टर्न लिया तो सीधा सरकार की बारगाह च आ गया। हजरात जी वकार मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीवाने हो। हजरात चलदा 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 नबी पाक दी बारगाह च आया। आंदा वदुहा दे चेहरे वाले आ वल्लैल दियां जुल्फां वाले आ हामीम दियां कुंडला वाले आ यासीन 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 दे सेरे वाले आओ सोने जे कल तुसी न मिले आका पैसे कौन दवेगा। मेरी सरकार फरमाते ने रबिया सुन ले जे कल मैं न मिलिया ते पैसे मेरा यार सदीक दवे। मैं न मिलिया ते पैसे मेरा यार सदीक दवेगा। हजरात राबी ने दौड़ा ला दिया दौड़दा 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 उसे गली दी नुक्कर ते आ गया। अली पाक उथे ही खलोते हुए ने। अली पाक फरमाते ने की बनिया आंदा सरकार फरमाते ने जे मैं न मिलिया पैसे सदीक लो ले लई। अली फरमाते राबिया जे सदीक भी न मिले फिर पैसे कौन दवेगा। हजरात फिर दौड़ा ला दिया दौड़दा दौड़दा आका दी बारगाह च आ गया। आंदा आका जब तुसी न मिले पैसे सदीक देंगे। आका जे सदीक भी न मिले पैसे कौन दवेगा। मेरे आका फरमाते ने रबिया सुन ले मैं न मिलिया पैसे अबू बकर को ले लई। अबू बकर भी न मिले फिर पैसे मेरा ही उमर दवेगा। हजरात राबी ने दौड़ा ला दिया दौड़दा दौड़दा हजरात उसे गली नुक्कर ते आया। अली पाक उथे ही खलोते हुए ने। अली पाक फरमाते ने की बनिया आंदा सरकार फरमाते ने जे मैं न मिलिया अबू बकर को ले लई। अबू बकर न मिले उमर खलू ले लई।
علی فرماندے نے رابیا جو عمر بھی نہ ملے پیسے کون دوے گا؟ حضرات پھر دوڑا لا دیتیاں، دوڑدا آیا آندا آکھو مدینے والے آؤ سونیا کہ تسی نہ ملے ابو بکر دین گے، ابو بکر نہ ملے عمر دین گے، آقا عمر بھی نہ ملے پھر پیسے کون دوے گا؟ آقا فرماندے نے اے رابیہ جے میں نہ ملیا ابو بکر کھلو لے لئی، ابو بکر نہ ملے عمر کھلو لے لئی، جے عمر بھی نہ ملے پھر پیسے میرا عثمان دوے۔ حضرات علی پاک دی بارگاہ چاہ گیا، علی پاک فرماندے نے کی بنیا؟ آندا سرکار فرماندے نے جے میں نہ ملیا ابو بکر کلو لے لئی، ابو بکر نہ ملے عمر کلو لے لئی، عمر نہ ملے عثمان کلو لے لئی۔ علی فرماندے نے رابیا عثمان بھی نہ ملے پھر پیسے کون دوے گا؟ حضرات پھر دوڑا لا دیتیاں، آقا دی بارگاہ چاہ گیا آندا آقا جے تسی نہ ملے ابو بکر دین گے، ابو بکر نہ ملے عمر دین گے، عمر نہ ملے عثمان دین گے، سونیا عثمان بھی نہ ملے پیسے کون دوے گا؟ حضرات جملہ سن کے تڑپ جاؤ گے عادل بھائی دے کار، حضرات آن والے مہمانوں جملہ سن کے تڑپ جاؤ گے، میرے بھائی بلال دی سجاوٹ کرن والے تے محفل کران میں چھان والے ہو جملہ سن کے تڑپ جاؤ گے۔ او یاروں جے ہون بھی نہ بولے سیال کوٹ سیدھا دکھ روے گا، جڑے لوکی کہندے نے نبی نو علم غیب کوئی نہیں، جڑے لوکی کہندے نے نبی درود نہیں سن سکدا، جڑے لوکی کہندے نے نبی نو کاندے پیچھے دا علم کوئی نہیں، جڑے لوکی کہندے نے عادل بھائی نے ایتھے محفل کرائی ہے نبی نو پتہ کوئی نہیں لگا، مدینے خبر کوئی نہیں ہے، جڑے لوکی کہندے نے سنیوں تسی ایتھے درود پڑھ دے ہو نبی نو خبر کوئی نہیں۔ جملہ سنیو جملہ سن کے داد دینی جے آندا آقا علی عثمان بھی نہ ملے پیسے کون دوے گا؟ آقا فرماندے نے اے رابیہ میں مقدی مقامہ سن لے میں نہ ملیا ابو بکر دوے گا، ابو بکر نہ ملے عمر دوے گا، عمر نہ ملے عثمان دوے گا، سن لے عثمان بھی نہ ملے پھر پیسے او دوے گا جڑا پار کھلو کے تنو اندر پیا ڈور دا۔ عظمت و مقام مصطفیٰ سرکار کی آمد، سرکار کی آمد، منٹھار کی آمد، مکی کی آمد، آمد مصطفیٰ، آمد مصطفیٰ، چہرائے والدہا، چہرائے والدہا، سبحان زندہ باد زندہ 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 فتل فتل چرچا رہے چرچا انہیں مان کیا بات کیا بات کیا بات یہ تیرا نام جنتی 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 شاباش
رسول اللہ لبیک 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 یا سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اللہ تو انہوں مدینہ پاک دی حاضری نصیب فرمائے۔ انج لگتا ہے ماں بھی درود پڑھنا لیے تو پیو بھی درود پڑھنا لا۔ ہر کوئی نعرہ نہیں جو ماردہ، نعرہ وہ ماردہ جی دی ماں نے گڑتی یا رسول اللہ دی تھی ہو۔ فرمایا جو عثمان بھی نہ ملے پھر پیسے ہو دوے گا جڑا باہر کھلو کے تنوں اندر پہ اٹور دا ہے۔ میں کہا جی ظہور نو علم نہیں سی تے پتہ کیوں لگا باہر علی ہے؟ پتہ لگا حضور جانتے ہیں۔ کوئی جتھے بہ کے درود پڑے حضور حضور نو پتہ ہے محفل کنے کرائیے دا نام کیے تے دے بے دا نام کیے۔ سرکار فرماندے جڑا ساڑھے تو درود پڑے سی او دا نام ہی جاننے ہیں تے دے ابے دا نام ہی جاننے ہیں۔ بندے آندے ساڑھے پیچھے لگو ساڑھا راہ چنگا۔ میں کہا تو آڑے پیچھے لگ جانے ہیں وعدہ کرو مرن تو بعد قبروں اتے آؤ گے؟ آندہ نہیں جی نہیں قبروں اتے جانا شرک ہے۔ میں کہا مرجیں اتے جانا شرک ہے تو ویچ بھائی اتے جانا شرک ہے تو ویچ تو میں کہا تیرا پلہ کی میں پھڑ لیے جڑا مرن تو بعد قبروں اتے آندہ وعدہ نہیں کردہ۔ اس نبی دا پلہ کی میں چھڑ دیئے جنہیں قبروں وچ بھی آ جانا ہے حشر وچ بھی آ جانا ہے۔ کیونکہ بوٹا گجراتی کہندہ جڑے کہندے سی مرانگے ہے میں نال تیرے آجیوں نامی بازیوں ہاریوں نے جڑے تک دے سن نین دن راتی آجیوں نامی باریوں نے جدو خزانے گلشن وچ وال کھولے او پنچھی اٹھ گنی ماروں ڈاریاں نے محمد بوٹیا محمد بوٹیا محمد بوٹیا جھوٹائی جگ سارا کملی والے دیاں سچیاں یار اسی اس نبی دا پلہ کی میں چھڑ دیئے جنہیں قبروں وچ بھی آ جانا ہے حشر وچ بھی آ جانا ہے۔ میں گل کر رہا سا نور دی تھکے تے نہیں اچھی فرماؤ پھر سبحان اللہ۔ او کڈا سونا نور چہرہ ویکھیے تے بے مثل تے بے مثال۔ رب آپ بنا کے آکھے سبحان اللہ واہ اور ربا کڈا سونا بنایا ہی اللہ آپ بنا کے آپ سونے دیاں تعریفاں کر دے واہ ربا کڈا سونا بنایا ہی یاد ہے معراج دی راتی سرکار نماز پڑھائی پیچھے سارے نبیاں نماز پڑھی تے سلام پھر کے حضور فرماندے نے ہر نبی اپنے اپنے وصف بیان کرے سارے نبی اپنی اپنی شانہ بیان اپنے اپنے کمالات بیان کیتے واری آگئی حضرت یوسف دی تے حضور فرماندے نے یوسف تسی بھی بولو تے حضرت یوسف سر نیمہ تے کھا نیمیاں تے سونیاں کی بولنا بڑا مان سی حسن تے بے شک حسن زیادہ میرا حقا ساری دنیا نالوں پر نہیں زیادہ سونیاں قیمت میری تیریاں ظلفاں نالوں سونیاں کی بولنا میں ہائے ہائے ظلفاں تو میں نے گال یاد آ گئی اور میری سرکار نے نا ایک دن اپنی ظلفاں تر چھوائیاں موہ مبارک تے سرکار نے ایک صحابی نو دیتے انہاں جا کے صحابہ وچ وان دیتے وہ جنوں آئے کسی نے اپنے سینے نال سیلے کپڑے نال کسی نے دستار وچ رکھ لے کسی نے چاندی دی نلی وچ پڑو لے کسی نے بیمار آنا نا تو انہیں کہنا یار میں بیمار آتے انہیں کہنا جا فلانے صحابی دے کار سرکار دے موہ مبارک نے انہیں دے کار آنا انہیں کہنا یار سرکار دی ظلفان دے وال تیرے کار نے اللہ دی قسم انہیں چاندی دی نڑی ہو لیانی ہو لیا کے پانی وچ ڈبو کے دینی آندہ بیمار سی جاندہ شفا یا ہو کسی آندہ بیمار سی جاندہ شفا یا ہو
एक दिन एक सियाबी ने ना सईदना सदीक अकबर नूं सरकार दे मूँह मुबारक दे 2 वाल दिते। तो हज़रत अबू बकर सदीक ने ना लिया के अपने घर रख दिते ना। जो एक दिन गुजरिया, 2 दिन गुजरे, 3 दिन गुजरे, 4 दिन गुजरे, तो हज़रत सईदना सदीक अकबर बड़े परेशान। तो एक दिन सरकार की बारगाह च आके ना तो अखां विच अथरू आ गए तो रोना शुरू कर दिता। तो यार दे सामने यार रोवे ना तो यार कोलों बर्दाश्त नहीं होंदा। पर यारो यार बनाओ तो नस्ली बनाओ, यार होवे ते नस्ली होवे, बेनस्ला यार नहीं, मतलबी यार नहीं। अजकल मतलबी यार नहीं, काम दे यार ने। यार होवे जिहड़ा औखे वेले काम आवे, यार होवे जिहड़ा तुहानूं नमाज वल ले आवे। मेरा मकसद है नहीं मैं शेर पढ़ा, ढोले पढ़ा तो टुर जावां, इन्ना खर्चा किया कि किसी नूं पेड़ पल्ले भी कुछ ना पवे। मकसद है वे कोई उठे तो नमाजी बन के उठे, कोई उठे तो माँ का अदब करने वाला उठे। यार बनाओ तो चंगे बनाओ, यार बनाओ तो नस्ली बनाओ। ओ यार ना बनाओ जिहड़ा बाहों फड़ के चौंक च खिलारे, ओ यार बनाओ जिहड़ा बाहों फड़ के मसीते लैके जावे। ओ यार बनाओ जिहड़ा आखे कारी दी इज्जत किंज करी दी, अपने इमाम की इज्जत किंज करी दी। हज़रात दी वकार मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे दीवाने हो। हज़रात सैयदना सदीक अकबर आका दी बारगाह च आ गए। हज़रात रोना शुरू कर दिता। हज़रात मेरे आका फरमांदे ने सदीक आका हुक्म में, मेरी सरकार फरमांदे ने यार सदीक रोना क्यों है। हज़रत सैयदना सदीक अकबर रोई जाते ने। आका फरमांदे ने सदीक क्यों उन्होंने अर्ज की सोने मैं की दसा अज 3 दिन हो गए ने सोने मैं घर जाना। आका मैं सज्जे नजर मारना, मैं खब्बे नजर मारना, मैनू कोई नजर नहीं आता। पर सोने मेरे बेड़े विचों कुरान पढ़न की आवाज आती है। सोने कुरान की आवाज आती है। मैं जो अपने घर च दाखिल होना वा कुरान पढ़न की आवाज आती है। आका मैं सज्जे नजर मारना, मैं खब्बे नजर मारना, मैं अगे नजर मारना, मैं पिछे नजर मारना। सोने कुरान पढ़न की आवाज तो आती है पर कुरान पढ़न वाला नजर नहीं आता। आका कारी नजर नहीं आता। हज़रात मेरे आका इन्नियां गल्लां जदों सुन रहे ने, सैयदना सदीक अकबर इन्नियां गल्लां कर रहे ने, मेरे आका मुस्कुराई जा रहे ने। ओए यारो मैं गल बड़ी वड्डी कीती है। कोई सुन्नी मुस्कुरावे किड्डा सोहना लगदा वे, ते जदों मुस्कुराण वाला नबियां दा सुल्तान होवेगा किड्डा कुछ सोहना लगदा ही होवेगा। हज़रात मेरे आका मुस्कुराई जा रहे ने। आज़म चिश्ती साहब फरमांदे ने, आंदे तू अजे मेरा महबूब नी दीठा, जिन्नू वेख के चन शर्मावे। बिजली डरदी ओए चमक न मारे, मत बेअदबी हो जावे। ते जे जावे ओ सैर कर लई ते सारा गुलशन सीस नवावे। जे रखे हाथ फुल्लां विच, हाथ फुल्लां विच रल जावे। जे खोले ओ वही वल जुल्फा दे तेरा हीरा भूल जावे। तौबा तौबा हुस्न महीदा जिदी चाल न चली जावे।
आज़म एडो आज़म आज़म एडो सोना माही सानू किधरे नजर ना आवे हज़रात आका मुस्कुराई जाते ने सैयदना सदीक़ अकबर आते ने सोने मैं बड़ा परेशान हूँ आका कुरान पढ़न की आवाज़ आती है पर कारी नजर नहीं आता आका फरमाते सदीक़ एक गल का जवाब दे दे जी सोने आका फरमाते सदीक़ किते तेरे वेड़े मेरिया जुल्फां दे वाल ते नहीं पे किते तेरे वेड़े मेरिया जुल्फां दे वाल ते नहीं पे हाथ बन के अर्ज की आका अज 3 दिन हो गए ने एक सियाबी ने तुहाडियां जुल्फां दे वाल दिते आका मैं अपने घर रख ले आका फरमांदे सदीक़ आजा सीने लग जाओ ते चुप कर जाओ ते सुन ले जिथे मुहम्मद दियां जुल्फां दे वाल हुंदे ने अल्लाह फरिश्तियां दी कुरान पढ़न दी ड्यूटियों चला देंदा लब्बैक लब्बैक या रसूल लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह सुभान फरमाया जिथे सोने दियां जुल्फां दे वाल हुंदे ने रब फरिश्तियां दी कुरान पढ़न दी ड्यूटी ला दिंदा सुनियो जिथे हजूर दी जुल्फ दे 2 मोए मुबारक होण उत्थे फरिश्तियां दियां लैना लग जान ते जिथे सरकार खुद तशरीफ फरमा हो जान हैं असी एवें तो नहीं सरकार दियां महफिलां सजांदे सानू पता है हजूर आंदे ने बोले नहीं यार तुसी हजूर अमीरी गरीबी नहीं जे वेखदे सरकार न मुखड़ा न मुखड़े दा तिल वेखदे अल्लाह वाले जे वेखण ते दिल वेखदे एवें तो नहीं सी लामा फजले खैराबादी हर साल सरकार दा मिलाद करांदे उलमा इकराम तशरीफ फरमा दे मैं अपने जोड़े हथ ला के अर्ज करना चाहना लामा फजले खैराबादी हर साल सरकार का मिलाद कराते सन तो जदों रबीउल अव्वल का महीना आना ना आपने अपने कोठे ते 12 दीवे बालने किन्ने 12 दीवे जिवें आदल भाई ने और इन्हां दे भाइयां ने बुजुर्गां ने सारियां ने एडी सोहनी मस्जिद नहीं सजाई घर भी लैटिंग कराई है तो दसिया की है अज हजूर ने आना ओ बोलो यार ते सोहनियां लाइटां लाइयां मर्चां लाइयां ते किसी नूं बड़ियां लगदियां है कि नहीं लगदियां किसी नूं ते मैं तो कहना शाला उन्हां नूं लगण शाला उन्हां नूं वो कोई साडे अब्बे दे खिलाफ गल करे असीं वो नहीं बर्दाश्त करते कोई नबी दे खिलाफ करे असीं अखां ना कढ़ दईए साढ़े बाबा जी खादम रिजवी ने गल ही दसी सानू किसी नूं बड़ियां लगदियां तो मैं तो कहना जम जम लगन वो मर्चां छोटियां मरचे लगन हैं आंदा करदई साहब वेखो ना इन्नियां बत्तियां तो मैं कहा फिर आंदा एक अद्धी बत्ती नाल भी तो काम चल ही जांदा है ना मैं कहा मौलवी जी किन्नियां अखां जी आंदा 2 मैं कहा जी एक कढ़ दईए तो एक नाल भी तो काम चल ही जांदा है ना आंदा चल तो जांदा पर चेहरा सोहना नहीं लगता मैं कहा तेरी एक अख कढ़िए तेरा चेहरा सोहना नहीं लगता साढ़े घर बत्तियां थोड़ियां होण मिलाद वाला वेड़ा सोहना नहीं लगता लामा फजले हर साल सरकार का मिलाद कराना तो 12 दीवे बालने आप दे घर दे नाल एक घर सी मौलवी दा ओ मौलवी दा अब बुजुर्ग मेरे माशाल्लाह समझ गए किदा घर सी मौलवी दा खुशक मौलवी दा सदके जावा मैं मत्था चुमला
ਉਹਨੂੰ ਬੜੀ ਅੱਗ ਸੀ ਦੀਵਿਆਂ ਤੋਂ, ਦੀਵੇ ਨੂੰ। ਉਹਨੇ ਜਦੋਂ ਵੇਖਣਾ ਉਹਨੂੰ ਬੜੀ ਅੱਗ ਲੱਗਣੀ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਉਹਨੇ ਥੱਲੇ ਲਾ ਹੀ ਲਿਆ। ਆਂਦਾ ਲਾਮਾ ਸਾਹਿਬ ਥੱਲੇ ਆਉਣ, ਇਹ ਦੀਵੇ ਕਿਉਂ ਬਾਲੇ ਜੇ? ਲਾਮਾ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ? ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਬਾਲੇ, ਸਾਈਆਂ ਬਾਲੇ ਨੇ। ਅਸੀਂ नहीं बाले, नहीं आते सुभान अल्लाह। इंज करो मेरा नंबर ले लो तो मैनू व्हाट्सअप सुभान अल्लाह कर दो। चंगे बंदे हो यार, तुसीं उच्ची आखो सुभान अल्लाह। फरमांदे असी नहीं बाले, साइयां बाले ने। आंदा झूठ मार दो, आप मैं वेख्या दीवियां चक तुसीं लांदे सो। फरमांदे चलिया ड्यूटी साडी है, बालन वाले साइयां ड्यूटी साडी है। नौजवानों के चेहरिਆਂ तो मुस्कुराहट आ गई है। नबी का मिलाद ही वो जो मुस्कुरा के सुनिया जाए। ड्यूटी साडी है बालन वाले। अगुओं का जुमला सुनो। आंदा तू कहना ना तेरे नबी दीवे बाले ने, मैनू चाड़ कोठे ते फूक मैं मारना ते मैं वेहना केड़ा नबी आके दीवे बालदा। इन्नी गल कीती लामा साहब दे लू कंडे खड़ो गए, अखा च अथरू आ गए। रो के ना जे मां का दुध पीता ही ना ते चढ़ कोठे ते मार फूक। अगू तू जाने ते मदीने वाला जाने। हजरात लामा साहब ने मौलवी नू नाल लिया, कोठे ते आ गए। हजरात मौलवी कोठे ते आ गया। पहले दीवे नू फूक मारी, पहला दीवा बुझ गया। दूजे नू फूक मारी, दूजा बुझ गया। तीजे नू फूक मारी, तीजा बुझ गया। इधर लामा साहब ने मदीने वाल नू मुंह कर लिया ते रो के आंदे ने ऐ सब्ज़ गुंबद वाले मंजूर दुआ करना, ऐ सब्ज़ गुंबद वाले मंजूर दुआ करना। अल्लाह की कसम मैनू शर्म आ रही है। चिट्टियां दाड़ियां वाले बाबा जी खड़े ने। जी जी ठीक है। हजरात मैं जड़ियां गल्लां पे करना, वजदान साउंड सिस्टम अल्लाह तुहानू सलामत रखे। हजरात यार सरकार दी महफिल चायो, एक बारी सरकार दी नात पढ़ लो, पता लग जाए। हजूर दे दीवाने या रसूल अल्लाह मस्जिद के अंदर आके भाई आदल दे मेहमान बन के सारे सरकार दी नात पे पढ़ते हैं। हाथ चुक के झंडे बना के लहरा के पढ़ लो। ऐ सब्ज़ गुंबद वाले मंजूर। बाबा जी दिल करदा मत्था चुम ला। अल्लाह की कसम है बुजुर्गी दे आलम के अंदर हाथ चुक लेने। अल्लाह तुहाडे हत्थां नू सलामत रखे। ऐ सब्ज़ गुंबद वाले मंजूर दुआ करना, जब वक्त नज़ाया आए दीदार। मैं दुआ करना मेरे मौला अज जेड़ा जेड़ा नबी पाक दी नात पिया पढ़दा वे अल्लाह कार जावे, अख लग जावे, नबी भी आ जाए, अली भी आ। सब्ज़ गुंबद वाले मंजूर दुआ करना, जब वक्त नज़ाया आए दीदार। ना यारो कुछ बंदे ले भी ऐसे ने जेड़े हत्थां नूं नहीं पे चुकते। सोचते होणगे असी हत्थां नूं क्यों चुकीए, साडी केड़ा मूवी पई बनदी है। मैं कह यारो ओए मूवी नहीं बनदी ते ना बने, शाला दुआ करया करो ओए ओदे विच आ जाइए जेड़ी हर वेले उत्ते पई बनदी। सब्ज़ गुंबद वाले मंजूर दुआ करना। बाबा जी थोड़ी क्या बात है, दिल करदा मैं उठ के मत्था चूम ला। सब्ज़ गुंबद वाले
منظور دعا کرنا اوے یارو عزتاں ملیاں تے سرکار دے صدقے کوٹھیاں لبیاں تے سرکار دے صدقے بنگلے لبے تے سرکار دے صدقے چہرے نورانی نے تے سرکار دے صدقے اور مینوں کہہ لین دیو داتا علی حجویری لبے سرکار دا صدقہ خواجہ معین الدین چشتی لبے سرکار دا صدقہ پیر میر علی شاہ لبے نے سرکار دا صدقہ علی پور دا تاجدار لبا سرکار دا صدقہ میرے سیال کوٹ دا امام علی الحق لبا سرکار دا صدقہ اور میں مقدی مقاواں غازی المدین لبا سرکار دا صدقہ ممتاز قادری لبا سرکار دا صدقہ میرا پیر عطار لبا سرکار دا صدقہ تے میں مقدی مقاواں او یارو ختم نبوت پیرا دین والا بابا رضوی لبا سرکار دا صدقہ اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نزایا دیدار آج کوئی محفل چتا آیا کہندہ ہوئے گا کاری جی میری امی بیمار ہے میں اپنی امی لی دعا کرانا آیا کوئی محفل وچتا آیا کہنا ہوئے گا کاری جی میرے ابو بیمار ہے میں ابو لی دعا کرانا آیا کوئی کہنا ہوئے گا کاری جی میرے سر تے قرضہ بڑا میں تا آیا اللہ محفل دا صدقہ میرا قرضہ دور کر دے او یارو جے کچھ لین آئی ہو مدینے والے دا تصور کر لو پھر پڑھ لو اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نزایا دیدار رات تیجے دیوے نو پھوک ماری تیجا بھج گیا چوتھے نو پھوک ماری چوتھا بھج گیا اوے لوکو پنجویں نو پھوک ماری پنجواں بھج گیا لاما صاحب نال روئی جاندے نے نالے رو رو کھیاندے نے یاد تیری دا میں دیوا بالیا یاد تیری تام دیوا بالیا آوی جا واللیل زلفا ایک منٹ یارو میں چند گھڑیاں چند منٹ رہ گئے نے میں ٹر جانا ہے میری گال سنو ماں باپ چھڑ کے آئے ہو بستر چھڑ کے آئے ہو نرم نرم سردی دے اندر آ کے مسجد اندر بیٹھے ہو میں سرکار دی نعت پیا پڑھنا جے تسی آج اکھاں بند کر کے سرکار نبی پاک دے روزے دا تصور کر کے جے میرے نال نعت پڑھو پتہ نہیں کدی قسمت آج جاگ جاوے کار جاوے کرم ہو جاوے تے کوئی ماڑی گل یار سودا بڑا کھرا جے نہ لبو گے تے کوئی اور لے جائے گا بازی لے جائے گا سجنوں نہ پتہ نہیں پھر میلہ ملنا ہے ملاقات ہونی ہے نہیں ہونی آج نعت پڑھ لو کل قیامت ال دن جدو اس محفل دا ذکر ہوئے گا بیڑا پار ہو جاوے یاد تیری دام دیوا بالیا آوی جا واللیل زلفا میں صدقے جاؤں یاد تیری دام دیوا بالیا آوی جا واللیل زلفا ودو
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى آوجا والليل زلفا والیا آوجا والليل ایک باری بازو چوک کے سارے آکھو آوجا والليل زلفا علماء کرام نے ہاتھ چک لے بڑی مہربانی سرکار فرمایا جنہیں عالم دین دی زیارت کی تھی انہیں انجیے جویں آمینہ دے لال دی زیارت کی تھی آوی جا واللیل زلفا حضرات پنجویں دیوے نو پھوک ماری پنجواں بجھ گیا چھویں نو پھوک ماری چھواں بجھ گیا ستویں نو پھوک ماری ستواں بجھ گیا اوے لوکو ادھر ستویں نو پھوک ماری ہے ستواں بجھ گیا ہے پہلا بل گیا اٹھواں بجھ گیا ہے دوجا بل گیا ہے نواں بجھ گیا ہے تیجا بل گیا ہے دسواں بجھ گیا ہے چوتھا بل گیا ہے اگوں بجھائی جانا پچھواں کا بالی جانا اگوں بجھائی جانا پچھواں کا بالی جانا انج کر کے ہاتھ بنے تے لاما صاحب دے قدمائی نے کیا آندا مولوی جی مینوں معاف کر دو آج پتہ لگ گیا ہے تو ہی سچا ہے میلاد والا نبی بھی سچا تو ہی سچا میلاد والا بس بھئی بس بات ختم ہو گئی آخر تے میرے بزرگان کیا کہ ماں دی شان سنا دیو تو میں آخری باتاں کر کے اجازت چاہ رہا ہوں